अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो इन फंक्शंस वगैरह से फ्री होके अब अपनी नॉर्मल रूटीन पे वापस आ जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपने पूरे दिन की रूटीन शेयर करती हूँ कि मेरे पूरे दिन में क्या कुछ रहता है। तो आज इसी चीज़ की रिलेटेड मैंने सोचा कि मैं व्लॉग बना लेती हूँ, क्योंकि अब ये फंक्शंस वगैरह के व्लॉग्स हो गए। अब आगे कुछ और भी होंगे तो वो अपनी टाइम पे शेयर कर लूँगी। तो फ़िलहाल अपनी नॉर्मल रूटीन पे वापस आ जाते हैं। तो सुबह सवेरे पहला काम जो मैं करती हूँ, पहले मैं चाय बना लेती हूँ, नून चाय। एक काम करके रखती हूँ मैं पहले, तो फिर मैं आराम से रोटी वगैरह बना लेती हूँ। तो आज लाइट थी तो फिर मैं नीचे बैठ के रोटी बना ली। ऊपर गैस पे या इंडक्शन पे बनाती हूँ तो इंसान थक जाता है। फिर मैंने सोचा कि मैं आराम से नीचे बैठ के रोटी बनाती हूँ और साथ साथ व्लॉग भी बनता जाएगा। कश्मीर की रूटीन का ये एक अहम हिस्सा है सुबह सवेरे पहले नून चाय और रोटी। कुछ बाहर से रोटी लाते हैं तो कुछ घर पे बनाते, तो हम घर पे बनाते हैं सुबह सवेरे कंटिन्यू, और साथ ही नून चाय होती है। तो अब मैं रोटी वगैरह बना लेती हूँ, फिर इसके बाद क्या कुछ रहेगा तो फिर मैं बाद में देख लेती हूँ, खाना वगैरह जो भी रहता है। तो साथ ही आप सब लोगों का बहुत ही शुक्रिया जिन लोगों ने मेरी चैनल सब्सक्राइब की, क्योंकि हमारे 1000 सब्सक्राइबर्स क्रॉस हो चुके हैं। अब शायद 1120 हो गए इस वक्त। अब आगे कितने होंगे वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन इस वक्त हमारा मेन गोल जो है 1000 क्रॉस हो गया है। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब की उनका बहुत शुक्रिया, और जो भी चैनल पे नए वो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप सब लोगों की सपोर्ट के बगैर तो कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो चलिए अब यहाँ पे मैं पहले रोटी बना लेती हूँ, फिर बाकी काम बाद में देखेंगे। रोटी वगैरह मैंने सारी बना ली, तो अब मैं पहले चाय पीऊँगी, फिर बाद में बाकी काम मैं देख लूँगी। तो चाय वगैरह मैंने पी, फिर इसके बाद सारे घर वाले भी उठ गए थे तो उन सब लोगों ने भी चाय पी। तब तक मैंने सारे बिस्तर वगैरह जो भी होते हैं, 2-3 रूम्स के थे तो वो मैंने सारे उठा लिए, क्योंकि पहले मैं यही काम कर लूँगी, झाड़ू वगैरह जो भी काम रहता है। तो सुबह सवेरे पहले मैं चाय के बाद फिर यही काम कर लेती है। यहाँ पे मैंने पहले अपने रूम की उठाए, फिर यहाँ पे मैंने खिड़कियाँ वगैरह खोली, क्योंकि बारिश कंटिन्यू हो रही है। रोज़ सुबह हुई, फिर दिन भर धूप, फिर शाम को फिर से बारिश, फिर रात को फिर से बारिश, मतलब कंटिन्यूसली बारिश हो रही है। आप सब भी बताइए आप सब की साइड क्या मौसम है, बारिश हो रही है कि हमारी साइड हम जहाँ रहते यहाँ ज़्यादा मौसम ठंडा ही रहता है, तो गर्मियाँ भी यहाँ ज़्यादा कुछ फील नहीं होती। तो आप सभी बताइए आप किस साइड से मेरा व्लॉग देख रहे हैं, और आप किस साइड कैसा मौसम है। यहाँ ये बारिश सुबह शाम बारिश हो रही है, कभी कभार धूप निकलती है। तो इसके बाद फिर मैंने पहले सोचा कि मैं झाड़ू वगैरह लगाती हूँ सारे रूम्स। तो पहले मैंने यहाँ पे अपने रूम का झाड़ू लगाया, यहाँ पे सारी गंद जो थी वो मैंने उठाई। ज़्यादा कुछ तो नहीं होता, लेकिन हमारी आदत होती है लड़कियों की झाड़ू तो कंटिन्यूअसली लगाना है, क्योंकि इसके बगैर तो हमारा गुजारा ही नहीं है। तब तक सुकून ही नहीं मिलता जब तक कि सुबह सवेरे हर एक रूम की सफाई झाड़ू ना लगाया जाए। तो फिर मैंने पहले अपने रूम की सफाई की, फिर यहाँ पे मैंने दूसरे रूम की भी साफ़ सफाई की। गंद तो बिल्कुल भी नहीं थे, फिर फॉर्मेलिटी मतलब पूरी करनी होती है। तो सारे रूम्स की साफ़ सफाई मैंने की। अब इंशाल्लाह ईद के लिए पूरे घर की सफाई करनी है, और आगे कुछ फंक्शंस भी आने वाले हैं तो उनके लिए भी घर की अच्छी डीप क्लीनिंग हो जाएगी, वो आप आगे देखेंगे इंशाल्लाह। तो पूरे घर को मैंने झाड़ू अच्छे से लगाया, साफ़ सफाई हो गई। तो अब एंड में रहता है किचन। तो फिर मैं आ गई किचन में, किचन का काम भी ऑलमोस्ट कंप्लीट ही था। अब ये खाना वगैरह मैं फिर बना लेती हूँ। तो सबसे पहले मैंने दूध रखा उबालने के लिए, इसको एक साइड से दूध भी बॉयल हो जाएगा तो दूसरी साइड से मैंने यहाँ पे चाय बना ली। 10 बजे की लिप्टन चाय, यही रूटीन होती है, पहले नून चाय फिर लिप्टन चाय।
تو چائے میں نے تھوڑا زیادہ بنا لی کیونکہ کچھ مہمان تھے تو اس لیے تھوڑا زیادہ بنا لی. اور دوسری سائڈ سے میں نے اب یہاں پہ چاول رکھے اور یہاں پہ میں دہی جمنے کے لیے رکھ دیتی ہوں. دودھ کو میں ہلکا گرم کر لیتی ہوں 70% تک اور پھر اس کو میں جمنے کے لیے رکھ دیتی ہوں. آپ خود بھی دیکھیے کیسے میں نے اس کو جمانے کے لیے رکھا تو پھر اسے دہی اچھے سے جم جاتی 3 سے 4 گھنٹے میں یا 5 گھنٹے بھی. پھر آپ اس کو فریج میں رکھیے گا تو بہت ہی اچھی دہی جم جاتی. اور ساتھ ہی میں نے اس میں بھی دودھ ڈالا کیونکہ ساتھ ساتھ سارے کام کرنے پڑتے ہیں جو بھی دن کی روٹین ہوتی ہے تو وہ میں شیئر کر رہی ہوں آپ کے ساتھ. تو چائے وغیرہ بھی ہو گئی. میں نے خود نہیں پی, پھر مہمان کچھ تھے تو ان کو دیا اور گھر والوں نے پی. تو اور یہاں پہ مجھے چکن پکانا تھا اور ساتھ ہی مجھے پکانے تھے آلو. تو میں دونوں ساتھ ساتھ دونوں پکا رہی. یہاں میں نے آلو فرائی کرنے کے لیے رکھے تھے اور ساتھ ہی پہلے میں نے چکن فرائی کر کے رکھا تھا اور اب میں نے اس میں پیاز ڈالے اور نمک ڈال کے ان کو فرائی کرنے کے لیے چھوڑ دیا اور ساتھ ہی آلو بھی. تو یہاں پہ میں پیاز کو چیک کر رہی تھی. اب ان کو 5-6 منٹ اور فرائی کریں گے اور پھر اس کے بعد اس میں نے گھر کے سارے بیسک سے مسالے ڈالے, زیرہ, مرچی, ہلدی, گرم مسالہ, جو بھی بیسک سے مسالے ہم گھر پہ یوز کرتے وہ سارے میں نے اس میں ایڈ کر دیے اور تھوڑا سا پانی. اس کو اب مسالوں میں ان کو 3 سے 4 منٹ تک اچھے سے بھون لیں گے, مسالے کی بھی اسمیل اچھے سے نکل جائے. پھر اس میں پانی ایڈ کیا, چکن ایڈ کیا اور تھوڑی سی کسوری میتھی. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ تھوڑا سا ہی بنائیں کیونکہ ہم 2 ہی لوگ گھر پہ, میری ممی اور میں, تو اس لیے مجھے کم ہی بنانا ہے. اور ساتھ ہی میں نے آلو اور ٹماٹر پکا. یہ بھی آلموسٹ ٹماٹر ریڈی ہو گئے. آلو میں نے فرائی کر دیے تھے پہلے. اب ان میں نے اس کو ایڈ کیا. اب اس کی کیا ریسیپی دینی, آلموسٹ سب کو ہی بنانی آتی ہے. کچھ لوگ تو پسند بھی, مجھے خود بھی آلو ٹماٹر پسند نہیں. تو پھر یہاں پہ چکن بھی ڈن ہو گیا, کھانا وغیرہ آلموسٹ میرا سب کچھ ڈن ہو گیا. تو اب میں نے برتن وغیرہ دھوئے کیونکہ اینڈ پہ پھر یہی کام رہتا ہے کہ برتن جمع ہو جاتے پھر ایک ساتھ ان کو اچھے سے میں واش کر لیتی ہوں. تو ساتھ ساتھ یہ کام بھی ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد کیا کچھ رہے گا, تو برتن بھی میں نے دھو لیے. اب کچھ پوچھا وغیرہ, گیس کی صاف صفائی, کیونکہ گیس صاف ہونا چاہیے تب تک سکون نہیں آتا. اب گیس کی بھی صاف صفائی میں نے کر لی. تو اب یہاں سنک کی میں صفائی کر رہی تھی. کچن کی صفائی آلموسٹ ڈن ہو گئی, بس سنک ہی رہ جاتا تھا. اب اس کو بھی میں نے صاف کر لیا. اب خود بھی دیکھیے کچن ہو گیا ڈن. تو اب اس کے بعد اب میں تھوڑا سا ریسٹ کر لیتی ہوں اور خود چائے پی لیتی ہوں. تو چائے وغیرہ میں نے پی. اس کے بعد پھر مجھے رہتا تھا کپڑے میں نے مشین میں لگائے تھے تو یہ بھی اچھے سے واش ہو گئے تھے. اب ان کو میں باہر لے کے جاؤں گی. پہلے میں نے سوچا کہ میں یہی سے واش روم بھی صاف کر لیتی ہوں, اس کی بھی صفائی یہی سے ہو جائے کیونکہ پھر مجھے پھر سے آنا پڑے گا اس کو صاف کرنے کے لیے. تو ساتھ ساتھ میں نے یہ کام بھی یہی سے کر لیا. تو واش روم بھی کلین ہو گیا. پھر میں نے کپڑے سکھانے کے لیے باہر لائے اور یہاں پہ میں دہی چیک کر رہی تھی. اب میں اس کو 1 سے 2 گھنٹے تک فریج میں رکھوں گی اور یہ اچھے سے سیٹ ہو جائے گا. تو اس کے بعد پھر میں نے اپنے ہاتھ پیر اچھے سے واش کر لیا. اب اپنی بھی تھوڑی بہت کیئر کر لی جائے, جب سارا کام کمپلیٹ ہو جائے تو پھر اپنی بھی تھوڑی بہت کیئر کر لینی چاہیے. یہ نہیں کہ بس کام میں لگ جاؤ. پھر میں نے کھانا کھایا. بس پورے دن کا یہی ولاگ تھا. میری اچھی خاصی بزی روٹین رہتی ہے تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیا. پلیز اگر ویڈیو اچھا لگا ویڈیو کو لائک شیئر, ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.